बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक मोहम्मद अली। प्रोग्राम बात से बात मलिक मोहम्मद अली के साथ 9 मई के वाकयात के बाद मुल्क के अंदर जो शोरश पैदा की गई, उस हवाले से अहम इजलास हुए। सलामती कौंसिल कमेटी ने भी अहम फैसले किए और इन फैसलों की रोशनी में वजीर आजम पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की सदारत में होने वाले वफाकी कमीना के इजलास में भी सलामती कौंसिल कमेटी के फैसलों की तौसीक कर दी गई। और इसके अलावा एक डेवलपमेंट और हुई है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने लाहौर हाई कोर्ट में पेशी के मौका पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए 9 मई के वाकयात की मजम्मत की है और कहा है, पहले भी मजम्मत की है, अब भी मजम्मत करता हूं। तो मुल्क के अंदर होने वाले ये वाकयात 9 मई के वो वाकयात शोहदा की फैमिलियों को इंतहाई नागवार गुजरे हैं। शोहदा की फैमिलियों में तशवीश पाई जा रही है कि शोहदा के यादगारों को तोड़ दिया गया। मेजर अजीज भट्टी शहीद, कर्नल शेर खान के मुजस्समों को तोड़ा गया। वो शोहदा की फैमिलियों का कहना है कि वो तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे कि शोहदा की कुर्बानियों को इस तरह नजरअंदाज किया जाएगा और कोई गिरोह इन तनसीबात को उखाड़ फेंकेगा, तोड़फोड़ करेगा। ये उन लवाहिकीन के लिए इंतहाई नाकाबिले बर्दाश्त अमल है। 9 मई के वाकयात को कोई भी ज़ई शोर कबूल नहीं कर रहा, क्योंकि 75 साल तारीख में कभी ऐसा कोई वाकया रूनमा नहीं हुआ कि पाकिस्तान की अहम तनसीबात को इस तरह निशाना बना दिया गया हो। और चलते चलते आगे बात को बढ़ाते हैं कि ये जो वाकयात हुए हैं, इसमें तहरीक इंसाफ की अहम लीडरशिप तहरीक इंसाफ से अलग हो रही है। अहम रहनुमा पार्टी को छोड़ रहे हैं। जनूबी पंजाब से साबिक 10 अरकान असम्बली वो भी पार्टी को छोड़ गए हैं। कराची से महमूद मौलवी भी तहरीक इंसाफ छोड़ गए हैं। कियानी साहब भी तहरीक इंसाफ को छोड़ गए हैं, जिनके मुतल्लिक खुद इमरान खान ने कहा है कि उन्हें कियानी साहब के जाने से बहुत दुख पहुंचा। इसके अलावा भी सिंध असम्बली के दिगर अरकान भी कम से कम जिनकी तादाद 3 है, वो भी तहरीक इंसाफ को खैराबाद कह गए। इसके अलावा भी जराए का कहना है कि तहरीक इंसाफ की 30 से 40 साबिक अरकान कौमी व सूबाई असम्बली ऐसे हैं जो जल्द तहरीक इंसाफ से अलहदगी का ऐलान करेंगे। इसके अलावा भी जराए का कहना है कि चूंकि पंजाब में इलेक्शन हो रहे थे, इस हवाले से 297 हलकों में इमरान खान ने टिकट जारी कर दिए थे। तो जिन अफराद को टिकट जारी नहीं हुआ था, वो भी नाराजगी का इजहार कर रहे थे, और जिनको टिकट दिया गया वो बहुत खुश दिखाई दे रहे थे, लेकिन इलेक्शन नहीं हुआ। अब सूरत हाल ये है कि जो टिकट से महरूम रहे वो पहले ही नाराज थे, लेकिन अंदरूने खाना उन्होंने इंतजामी हलकों से बात की है कि उनका अब तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक नहीं। और यह भी मालूम हुआ है कि बाज ने तो तहरीरन लिख कर दे दिया है, बयान दे दिया है कि उनका अब तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक नहीं। इसी तरह इसी खबर में से एक खबर और यह है कि ऐन मुमकिन है कि बाज टिकट होल्डर भी जल्द तहरीक इंसाफ को टिकट
واپس کر دیں. اور یہ چین گوئیاں تو ہو رہی ہیں، لیکن آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا کہ اس بات میں کہاں تک صداقت ہے. تو دوسری طرف یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ بعض اضلاع میں تحریک انصاف سے وابستہ افراد اور اہم عہدیداران بھی پارٹی کو خیر آباد کہنے کا سوچ رہے ہیں. تاہم یہ تو آنے والے چند دن بتائیں گے کہ تحریک انصاف سے کون کون اڑن چھو ہو رہا ہے اور کون نہیں. اس کی بھی چند روز کے اندر اندر واضح شکل سامنے آ جائے گی. لیکن 9 مئی کے واقعات سے تحریک انصاف کو جھٹکا لگا ہے. تحریک انصاف کے کارکنان ایسے بھی ہیں جو کہتے نظر آ رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، احتجاج پرامن ہونے چاہیے تھے، لیکن یہ ہو گیا. عمران خان کا امتحان ہے کہ وہ اب 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے اپنی پارٹی کو کس طرح ہینڈل کرتے ہیں. عمران خان کا تو یہ بھی کہنا ہے کہ یہ 1 ہفتے کا مارجن ہے، 1 ہفتے کے بعد تمام حالات ٹھیک ہو جائیں گے. لیکن جس آسانی سے عمران خان کہہ رہے ہیں کہ ان کی پارٹی کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن ایسا دکھائی دیتا نظر نہیں آ رہا. چونکہ ایک بڑی تعداد تحریک انصاف کو چھوڑنے کے لیے پر توڑ رہی ہے اور وقت کا انتظار کر رہی ہے کہ وہ کب تحریک انصاف سے الگ ہوں. تاہم کچھ عہدیدار اور سابق ارکان نے تو واضح طور پر پارٹی سے الگ راستہ اختیار کر لیا ہے. لیکن یہ قوی امکان ہے کہ عمران خان میں ایسی قوت موجود ہے کہ وہ شاید اپنے پارٹی عہدیداران، کارکنان اور سابق ارکان اسمبلی جو ہیں انہیں ہینڈل کر رہے ہیں اور انہیں اپنے بیانیے پر قائل کر لیں، تاکہ تحریک انصاف، اس میں تو کوئی شک نہیں، بڑی سیاسی جماعت ہے، سیاسی جماعت ہونا چاہیے. لیکن 9 مئی کے واقعات نے تحریک انصاف کو ایک دوراہے پر لا کر کھڑا کیا ہے. اب یہ عمران خان کا بہت بڑا امتحان ہے کہ وہ اس معاملات کو کیسے ٹیکل کرتے ہیں، اپنی جماعت کو کس طرح قائم و دائم رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، کس طرح جو تحریک انصاف کا شرازہ بکھر رہا ہے اسے کس طرح اپنے کنٹرول میں رکھتے ہیں. کیونکہ ماضی گواہ ہے کہ عمران خان جو کہتا تھا اس کا لیڈر سے لے کر کارکن تک وہی زبان بولتے تھے. لیکن اب 9 مئی کے بعد حالات مختلف ہیں. اب امتحان شروع ہے عمران خان کا، اور سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ شاید جہانگیر ترین کی شکل میں تحریک انصاف کی ایک نئی شکل سامنے آئے اور نئی تحریک انصاف کا وجود سامنے آ جائے. اور اس پر اون چودھری، جہانگیر ترین غور کر رہے ہیں اور ان کے رابطے بھی ہو رہے ہیں اور وہ اپنے لوگوں کو اکٹھا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ.